इंटरनेट और सोशल मीडिया की दुनिया में आजकल प्रैंक्स बेहद ज्यादा मकबूल हैं। किसी एक इंसान को बगैर कोई नुकसान पहुंचाए बगैर उससे थोड़ा बहुत मजाक कर लेना और इस मजाक को एक एंटरटेनमेंट का जरिया बना देना, इसे हम कहते हैं प्रैंक। अब प्रैंक्स में चूंकि आपके सामने एक इंसान का नेचुरल रिएक्शन आता है, इसी वजह से प्रैंक्स बेहद ज्यादा पॉपुलर हो चुके हैं। अब प्रैंकस्टर्स की पूरी कोशिश तो यही होती है कि जब वो अपना प्रैंक परफॉर्म करें तो किसी इंसान का नुकसान ना हो। लेकिन दोस्तों, प्रैंक्स की दुनिया में कई मर्तबा ऐसे हादसात भी पेश आ चुके हैं जब एक प्रैंक बेहद ज्यादा लीथल साबित हुआ। हमारी आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो का टॉपिक है वो प्रैंक्स जो कि किसी के लिए खुशी नहीं बल्कि कई लोगों के लिए सदमे का बाइस बने। आज हम आपको वो प्रैंक्स दिखाएंगे जिन्होंने इंसानों की जानें ली। तो आइए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो, लेकिन उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ बने हुए बेल के आइकन को लाजमन प्रेस कर दें। प्रैंक्स दैट वेंट टू फॉर में पहले नंबर पर है द बिगफुट प्रैंक। साल 2012 में रैंडी ली नाम के एक 44 साला शख्स ने बिगफुट का कॉस्ट्यूम पहनकर लोगों के साथ प्रैंक करने का एक प्लान बनाया। रैंडी का ताल्लुक अमेरिका की रियासत मोंटाना से था और जहां पर यह शख्स रहता था उससे कुछ फासले के ऊपर एक नेशनल हाईवे थी जिसका नाम है US 93। रैंडी ने बिगफुट का प्रैंक इसी नेशनल हाईवे के ऊपर परफॉर्म करने का प्लान बनाया था। रैंडी जब बिगफुट बनकर नेशनल हाईवे के ऊपर आया तो सामने से आती हुई दो गाड़ियों ने इसको टक्कर मार दी। एक गाड़ी को एक खातून ड्राइव कर रही थी जो अपने सामने बिगफुट को आता हुआ देखकर पैनिक में आ गई। वो डर गई और उससे उसकी गाड़ी आउट ऑफ कंट्रोल हो गई। रैंडी पहले इस गाड़ी से जाकर टकराया और उसके बाद सामने आने वाली एक दूसरी गाड़ी से भी उसकी टक्कर हो गई। इस हादसे में रैंडी शदीद जख्मी हुआ और इवेंचुअली उसका ये प्रैंक उसी के लिए जानलेवा साबित हुआ। अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है दोस्तों कि क्या किसी को ऐसा मजाक या ऐसा प्रैंक परफॉर्म करना चाहिए कि जिसमें उसकी खुद की इवन किसी दूसरे इंसान की जिंदगी दांव पर लग जाए? मेरा जवाब है नहीं। आप लोग इस सवाल के जवाब में क्या कहते हैं? मुझे अपना जवाब कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। नंबर 2 पर है प्रेमिला लाल प्रैंक। साल 2013 में प्रेमिला के घर वाले किसी जरूरी काम से घर से बाहर जाने का प्लान बनाते हैं। अब जब ये लोग घर से निकलने लगे तो उस वक्त घर के अंदर इनका 15 साल का बेटा मौजूद था। अपने इस बेटे को ये लोग साथ नहीं लेकर जा सकते थे, लिहाजा इन्होंने अपने इस बेटे को घर पर ही रहने दिया। प्रेमिला की फैमिली ने अपने पड़ोस में रहने वाले एक नौजवान नेरिक को ये ड्यूटी सौंपी कि वो उनके घर में आकर उनके बच्चे की देखभाल करे। ये लोग कोलोराडो के एक ऐसे इलाके में रहते थे जो काफी ज्यादा सुनसान था। इन लोगों की रिक्वेस्ट के ऊपर नेरिक ने हामी भर ली और वो अपनी गन उठाकर इन लोगों के घर आ गया ताकि ना सिर्फ इनके घर की सिक्योरिटी कर सके बल्कि इनके बच्चे की भी। उस वक्त प्रेमिला लाल अपनी यूनिवर्सिटी में थी। शाम के वक्त प्रेमिला जब अपने घर को लौटती है तो उसे ये बात पता थी कि उसके घर के अंदर सिर्फ उसका भाई और उनका पड़ोसी नेरिक मौजूद है। प्रेमिला ने इन दोनों के साथ प्रैंक करने का फैसला किया। वो इन दोनों को चुपके से डराना चाहती थी। प्रेमिला घर के पिछले दरवाजे से घर के अंदर दाखिल होती है और चुप करके एक अलमारी के अंदर जाकर अपने आप को छुपा लेती है। अब नेरिक और प्रेमिला का छोटा भाई वीडियो गेम खेल रहे थे जब अचानक नेरिक को किसी के चलने की आवाज आई। नेरिक ने चेक करने के लिए कि घर में उनके अलावा कौन मौजूद है तलाश शुरू की और उस वक्त उसकी गन उसके हाथ में थी। नेरिक जब उस अलमारी के सामने पहुंचा जिसमें प्रेमिला छुपी हुई थी तो प्रेमिला एकदम से अलमारी खोलकर इसके सामने आ गई। अब प्रेमिला ने नेरिक को डराया था और नेरिक वाकई ही में डर गया और इसी डर और घबराहट में उसके हाथ से उसकी गन जल गई। गोली सीधा जाकर प्रेमिला को लगी। अनफॉर्चुनेटली इस प्रैंक के नतीजे में प्रेमिला अपनी जान ना बचा पाई। उसका एक छोटा सा मजाक उसकी खुद की जान ले गया। नंबर 3 पर है सेथ एंड डेरिक प्रैंक। साल 2011 में अमेरिका की रियासत ओहायो के रहने वाले दो लड़कों ने नेशनल हाईवे के ऊपर जाकर एक प्रैंक करने का फैसला किया। इन लड़कों के नाम थे सेथ स्टोनरॉक एंड डेरिक ग्रीनली। सेथ और डेरिक ने हाईवे के ऊपर एक स्टॉप के साइन को प्लास्टिक की मदद से छुपा दिया ताकि कोई भी स्टॉप का ये साइन बोर्ड ना पढ़ सके। इन दोनों टीनएजर्स ने ये सोचा कि ये छोटा सा मजाक है, इसकी वजह से कोई बड़ा हादसा रूनुमा नहीं होगा, किसी को बहुत ज्यादा नुकसान
نقصان نہیں پہنچے گا، لیکن یہ دونوں بالکل غلط تھے کیونکہ ان کے اس چھوٹے سے مذاق نے دو بوڑھی عورتوں کی جانیں لے لیں۔ میری اسپینگلر اینڈ جینی شاہ وہ دو بوڑھی خواتین تھیں جو کہ نیشنل ہائی وے کے اوپر ٹریول کر رہی تھیں اور انہوں نے سٹاپ کا وہ سائن بورڈ نہیں پڑھا۔ اس ہائی وے کے اوپر یہ دونوں بوڑھی خواتین اسی سپیڈ کے ساتھ ٹریول کرتی رہیں حتیٰ کہ ان کی ٹکر ایک اور گاڑی سے جا ہوئی۔ یہ حادثہ اس قدر شدید تھا کہ یہ دونوں بوڑھی خواتین کی جانیں لے گیا۔ اس حادثے کی تحقیقات ہوئی اور سیتھ اور ڈیرک دونوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ ان دونوں کے اوپر مقدمہ چلا جس کے نتیجے میں سیتھ کو 4 سال کی قید ہوئی جبکہ ڈیرک کو عدالت نے بری کر دیا۔ ڈیرک کو رہا کرنے کی وجہ یہ بتائی گئی کہ اس لڑکے نے پرینک سے کچھ دیر پہلے سیتھ کو منع کیا تھا کہ انہیں اس قسم کا پرینک پرفارم نہیں کرنا چاہیے۔ نمبر 4 پر ہے کوئین الزابتھ پرینک۔ سال 2012 میں آپ کو یاد ہوگا کہ برطانوی شہزادی کیٹ مڈلٹن اپنی پہلی پریگننسی سے گزر رہی تھیں۔ اب کسی بھی وقت اس برطانوی شہزادی کے گھر بچے کی پیدائش ہو سکتی تھی اور اس کو لے کر پوری دنیا کا میڈیا مختلف قسم کی خبریں دیے جا رہا تھا۔ اب معاملہ تھا برطانوی شاہی خاندان کا۔ ایز اے ریزلٹ پوری دنیا کا میڈیا زور لگا رہا تھا کہ اس ہاسپٹل کے اندر سے جہاں برطانوی شہزادی ایڈمٹ تھی کوئی نہ کوئی خبر ان کے پاس پہنچ جائے۔ یہ ہاسپٹل تھا لندن کا مشہور زمانہ کنگ ایڈورڈ ہاسپٹل۔ اب اسی دوران ایک آسٹریلین ریڈیو شو کے دو ہوسٹ میل گریگ اور مائک کرسچن نے اس ہاسپٹل کے اندر فون کر کے پرینک کرنے کا فیصلہ کیا۔ ان دونوں نے خاتون وائس اوور آرٹسٹ کو ہائر کیا اور اس کو یہ ڈیوٹی دی کہ وہ اس ہاسپٹل کے اندر فون کرے، وہ بھی کوئین الزابتھ بن کر۔ یہ خاتون ملکہ برطانیہ بن کر اس ہاسپٹل کے اندر فون کرے اور کیٹ مڈلٹن کی خیریت معلوم کرے کہ اس کی طبیعت کیسی ہے، اس کا بیبی کب ایکسپیکٹڈ ہے اور اس قسم کے دیگر سوالات جن کے جواب ان کے ریڈیو شو کو 4 چاند لگا سکتے تھے، اسے ایک نئی شہرت دے سکتے تھے۔ اس خاتون وائس اوور آرٹسٹ نے اس ہاسپٹل کے اندر فون کیا، ملکہ برطانیہ بن کر ایک نرس سے بات کی۔ اس نرس کا نام تھا جیکنتا فلڈانا۔ اب یہ بیچاری نرس ایک سادہ سی خاتون تھی جو کہ اس پرینک کا شکار ہو گئی۔ یہ واقعی میں یہی سمجھی کہ اس کی ملکہ برطانیہ کے ساتھ ڈائریکٹ بات ہو رہی ہے۔ ایز اے ریزلٹ اس نرس نے کیٹ مڈلٹن کی پریگننسی سے متعلق تمام تر انفارمیشن اس سو کالڈ ملکہ الزابتھ کو دے دی۔ میل اور مائک نے یہ تمام انفارمیشن اپنے آسٹریلین ریڈیو شو کے اوپر نشر کر دی۔ اب جہاں یہ دونوں مشہور ہوئے، یہ خبر مشہور ہوئی، اسی کے ساتھ یہ بیچاری نرس بھی مشہور ہو گئی لیکن نیگیٹیوٹی میں۔ ساری دنیا کو پتا چل گیا کہ اس خاتون نرس کے ساتھ پرینک کیا گیا ہے اور زیادہ تر لوگوں نے اس خاتون کا بے پناہ مذاق اڑایا۔ اس بیچاری کی اس قدر بےزتی کی گئی، اس کا اس قدر مذاق اڑایا گیا، اس کی اس قدر توہین کی گئی کہ ان تمام چیزوں سے دل برداشتہ ہو کر اس خاتون نے خودکشی کر لی۔ لوگ اگر اس خاتون کا مذاق نہ اڑاتے تو آج یہ قیمتی زندگی ہمارے درمیان موجود ہوتی۔ نمبر 5 پر ہے جارڈن مولان پرینک۔ 16 سالہ جارڈن کا تعلق امریکہ کی ریاست کینٹکی سے تھا اور اس نے ہالووین کے موقع کے اوپر اپنی بہن کے ساتھ پرینک کرنے کا فیصلہ کیا۔ جارڈن کا پرینک یہ تھا کہ وہ ایک پھانسی کا پھندا بنائے گا اور اپنے آپ کو اس پھانسی کے پھندے کے ساتھ لٹکا دے گا۔ اس کی بہن جب آئے گی اسے دیکھے گی تو یہی سمجھے گی کہ وہ مر چکا ہے اور وہ ایک دم سے زندہ ہو کر اپنی بہن کو ڈرا دے گا۔ جارڈن نے اپنے پرینک کو ایگزیکیوٹ کیا، اس نے پھانسی کا ایک پھندا بنایا اور اس پھندے کے ساتھ اپنے آپ کو لٹکا لیا۔ افسوسناک بات یہ ہے کہ اس پھانسی کے پھندے سے جارڈن اپنے آپ کو نہیں بچا سکا۔ صرف 30 سیکنڈ کے اندر اندر جارڈن کی روح اس کے جسم سے نکل گئی۔ اس کی بہن کو اتنا وقت ہی نہیں ملا کہ وہ کسی طریقے سے جارڈن کی زندگی بچا سکے، اور یوں اس 16 سالہ لڑکے کا یہ پرینک جسے وہ مذاق کے طور پر پرفارم کر رہا تھا اس کی خود کی جان لے گیا۔ اور
اسی کے ساتھ دوستو ہماری آج کی ویڈیو کا یہاں پر ہوتا ہے دی اینڈ۔ آج کی ویڈیو میں ہم نے آپ کو جو پرینکس دکھائے ہیں جنہوں نے کئی انسانوں کی جانیں لے لی، ان میں سے کون سا پرینک، کون سی سٹوری آپ کو سب سے زیادہ دردناک لگی، مجھے اپنا جواب کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اس ویڈیو کا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا، مجھے آپ کی فیڈ بیک کا انتظار رہے گا۔ مستقبل میں مزید ایسی انٹرسٹنگ اور فل آف نالج ویڈیوز دیکھنے کے لیے اسٹوڈیو ون چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔